अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। मैं हूँ यशवीन जमाल। नाज़रीन, इलेक्शंस हो गए हैं मुल्क में। मैंने अपने पिछले वीलॉग में भी बात की कि जो इलेक्शन से जुड़ी सूरत हाल है, जिस तरीके से सारा कुछ हुआ, उस पर तो मैं बात कर चुकी हूँ। कुछ 2-3 इश्यूज़ जिन पर आज बात कोशिश करूँगी कि करूँ। एक तो ये कि इलेक्शन लड़े सियासतदानों ने, कॉन्टेस्ट हुआ सियासी जमातों के बीच में, उसके अंदर इलेक्शन से जुड़े हुए मामलात के अंदर और कौन इन्वॉल्व था, किस सतह पर इन्वॉल्व था, वो एक अलग बहस और माजरा है। लेकिन ट्रोलिंग अब हो रही है मीडिया वालों की, ट्रोलिंग हो रही है अब सहाफ़ियों की। क्यों? कुछ इस पर बात करेंगे। फॉर्म 45, फॉर्म 47, इसकी आपस की लड़ाई, इसके अंदर की जो अब आपस की एक लैक ऑफ वो है, आपस में उन दोनों फॉर्म्स की चीज़ें जो अगर आप करें तो वो मैच ही नहीं कर रही हैं, और ये इसकी वजह से एक बहुत बड़ा इशू क्रिएट हो रहा है। कुछ इस पर भी बात करेंगे एंड एट द सेम टाइम बात करेंगे गवर्नमेंट फॉर्मेशन का जो अमल है उसके ऊपर। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो है वो अपना एक अब ऑफिशियल वर्जन और मौक़िफ़ है कि कितनी नशिस्तें हैं उनकी, कितने लोग उनके जीते हैं, और जो बाकी जमातें हैं उनका जो तोड़ जोड़ वाला मामला है और सिलसिला है वो भी हम देख रहे हैं, उसका आगाज़ हो गया है। तो ये कुछ इश्यूज़ हैं जिन पर हम बात करेंगे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो सीनियर रहनुमा मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा, एक ट्वीट आया कि सूटेड बूटेड एंकर जो है वो कंट्रोवर्सी क्रिएट कर रहे हैं, जिसको उन्होंने रीट्वीट किया। उसके बाद फिर हमने देखा कि इंटरनेट के ऊपर जो जिस तरीके से मीडिया को टारगेट करने का एक सिलसिले का आगाज़ हुआ, उसके अंदर चाहे कोई सीनियर जर्नलिस्ट है या मेरे जैसा कोई जूनियर अदना सा जर्नलिस्ट है, छोड़ा किसी को भी नहीं नून लीग की जो सोशल मीडिया ब्रिगेड है उसने। और मुझे मेरे लिए ये सूरत हाल बड़ी दिलचस्प इसलिए थी क्योंकि बिल्कुल इसी तरह की ट्रोलिंग और मामला जो है वो हमने फेस किए थे 2018 में भी। 2018 में जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमारे जो दोस्त हैं वो हमें पटवारी कहते थे। वो कहते थे कि हम बिके हुए हैं, हम नून लीग की हिमायत में बात कर रहे हैं, हम नून लीग के हामी हैं। क्योंकि शायद जो सहाफ़ी मेरी तरह एक असूली मौक़िफ़ पर थे कि नवाज़ शरीफ साहब के साथ जो कुछ हुआ वो ज़्यादती थी 2018 से पहले, और फिर 2018 में जिस तरीके से उनको और उनकी बेटी को इलेक्टोरल अमल से बाहर रखा गया, मैदान में ही नहीं उतरने दिया गया, जिस तरह की ज़्यादतियाँ उनके साथ हुई, जिस तरीके से आरटीएस बैठने के बाद इलेक्शंस के अंदर जो एक असली हकीकी सूरत हाल का नक्शा बन रहा था वो नक्शा तब्दील किया गया, वो कुछ मामलात थे जिससे ज़ाहिर है कोई भी ऐसा शख्स जो कि ऑब्जेक्टिवली मामलात को देखना चाहता हो वो अग्री नहीं करेगा, और हम अग्री नहीं करते थे। हम उसके खिलाफ बोलते थे, आवाज़ उठाते थे, मैं कम से कम बोलती थी और आवाज़ उठाती थी। मैं रिकॉर्ड पर हूँ उस सारे मामले को लेकर। तो उस वक़्त नून लीग वालों को, उस वक़्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों को ये बातें अच्छी नहीं लगती थी और वो हमें ट्रोल करते थे, और किस हद तक जाते थे उस ट्रोलिंग के अंदर उसका सबूत भी अगर आप उस वक़्त की ट्वीट्स निकाल के नीचे लोगों के कमेंट्स पढ़ लें और जो कुछ हमें कहा जाता था वो सबके सामने मौजूद है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले जो किस तरीके से फीमेल जर्नलिस्ट को डिफरेंट मौके पर हरास करते रहे हैं, वो भी बहुत सारी उसकी मिसालें, और उसमें बहुत सारे नाम हैं हमारी फीमेल जर्नलिस्ट के। बल्कि पीटीआई के दौरे हुकूमत में तो हमने एक डॉक्यूमेंट भी तरतीब दिया था जिसके अंदर हमने इस चीज़ को हाईलाइट करने की कोशिश भी की थी कि किस तरीके से हमें ट्रोल किया जाता है किसी भी उस तरह की पॉलिटिकल पार्टी या एंटिटी की तरफ से जो कि समझती है कि जो बात हम कर रहे हैं वो उनके मौक़िफ़ की तायद नहीं है, और उसके अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग जो हैं वो सर फ़हरिस्त हुआ करते थे। अब जो है वो कन्वर्ट हो रहा है, वो जो पीटीआई ने जो मैदान संभाला हुआ था वो अब नून लीग के सोशल मीडिया के लोग आ गए हैं। अच्छा, नून लीग को बार-बार इस तनकीद का सामना करना पड़ता रहा है पिछले कुछ अरसे में और हालिया इलेक्शंस के अंदर भी कि इनकी सोशल मीडिया स्ट्रैटेजी जो है वो बहुत अच्छी नहीं है, तगड़ी नहीं है। तो मेरा ख़्याल है कि नून लीग वालों ने इस बात को इस तरीके से रीड कर लिया कि सोशल मीडिया अच्छी स्ट्रैटेजी का मतलब ये होता है कि जो भी आपके मौक़िफ़ से खिलाफ कोई बात करे, आप बस उसको उस पे पड़ जाएँ। आप जो है वो उनकी ऐसी की तैसी फेर दें, आप उनका कुछ ना छोड़ें, आप उनको गालियाँ दें, आप उनको थ्रेट्स दें, आप उनकी क्रेडिबिलिटी को क्वेश्चन करें, आप उनके किरदार के ऊपर सवाल उठाएँ और उसको क्वेश्चन करें। मेहर बुखारी साहिबा को जिस तरीके से ट्रोल किया जा रहा है वो मिसाल हम सबके सामने है। मैंने एक ट्वीट किया इस्लामाबाद के एक हल्के के हवाले में, एक्सेल शीट के अंदर वो रिज़ल्ट लगा के जो कि फॉर्म 45 की उस हल्के की कंपाइलेशन थी, जो कि ईसीपी की कंपाइलेशन थी। तो मुझे स्कूल करने का फ़ैसला कर लिया, मुझे एजुकेट करने का फ़ैसला कर लिया मेरे नून लीग के दोस्तों ने कि जी मैं किस तरह जाहिल हूँ, मुझे कुछ नहीं पता। मैं तो बग़ैर पढ़े लिखे बस मेरे जैसे लोग ही हैं जो मीडिया में आ जाते हैं, जो लिफ़ाफ़े लेते हैं, और जो लोग मुझे कल तक पटवारी कह रहे थे उन्होंने आज मुझे यूथनी कहना शुरू कर दिया। और फिर उसके बाद जो कुछ कहा गया और जिस तरह का तूफ़ान बदतमीज़ी था, बस मैं उसके बारे में क्या ही मज़ीद जो है वो कह सकती हूँ। सिवाय इसके कि मेरा मेरा असूली मौक़िफ़ कल भी वही था और आज भी वही है। मैं इस मंत्रा पे, इस नैरेटिव पे बिलीव नहीं करती, ना किसी को करना चाहिए कि 2018 में जब गलत हो रहा था तब तो आप बड़े आराम से बैठे हुए थे, तब गलत हुआ था, तो अब जो जिसके साथ गलत हुआ था अब उसका साथ अज़ाला हो रहा है, तो अब आप चुप करके बैठ जाएँ।
ایسے نہیں ہوتا. سسٹم اگر کل غلط کر رہا تھا تو ہم نے کل بھی اس کو غلط کہا تھا. سسٹم اگر آج غلط کر رہا ہے تو ہمارا کام ہے کہ ہم اسے آج بھی غلط کہیں اور کہیں گے. کوئی اس پہ جو بھی کہے اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ماریا میمن صاحبہ کو بڑا ٹرولنگ کا سامنا کرنا پڑا, فریا ادریس صاحبہ کو بڑا ٹرولنگ کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. تو میرا خیال ہے کہ آپ کہتے رہیں جو آپ نے کہنا ہے. لائک آئی سیڈ, ہم بھی وہی بات کرتے رہیں گے جو بات ہم نے کرنی ہے. میرا جو اپنا معاملہ ہے, جو میں نے فارم 45 کے حوالے سے کہا تھا, میں ابھی تک اس کے ساتھ اسٹینڈ کرتی ہوں. فارم 45 پہ کی کمپائلیشن جو ثابت کر رہی تھی, فارم 47 وہ نہیں کہہ رہا تھا. اور یہ ایک حلقے کا مسئلہ نہیں, پورے پاکستان بھر کے سبھی حلقوں کا مسئلہ ہے. اور اسلام آباد سے تو کنٹیسٹ کرنے والے مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب نے ملٹیپل جگہوں پر اور بشمول میرے پروگرام کے یہ بات کہہ دی ہے کہ ان کے پاس بھی فارم 45 موجود ہے اور فارم 45 کے تحت پاکستان تحریک انصاف کے لوگ جیت رہے ہیں. فارم 47 کچھ اور کہتا ہے. خیر, میرا خیال ہے یہ معاملات اور میڈیا کے ساتھ جو یہ ایک دشمنی کا سلسلہ ہے, میرا خیال ہے یہ پارٹیز بدلتی رہتی ہیں, ریسیونگ اینڈ کے اوپر ہم ہی رہتے ہیں. یہ آئی تھنک پرابلی جاری ہے اور جاری رہے گا. اچھا, موونگ آن, جو میں نے ابھی بات کی تھی فارم 47 45, وہی جو تھوڑا سا میں نے اس کے ساتھ جوڑ بھی دیا اپنے ایشو کے ساتھ بھی. ملک بھر میں اب یہ معاملہ سامنے آ رہا ہے کہ ڈسکرپنسی ہے فارم 45 جو کہ کینڈیڈیٹس کے پاس ہے, اس کی کمپائلیشن کے اندر, اور فارم 47 پر جو نتائج آئے ہیں وہ آپس میں مطابقت نہیں رکھتے. ملٹیپل حلقوں کے اندر یہ معاملہ جو ہے وہ دیکھنے میں سامنے آیا ہے. رؤف حسن صاحب سے میں نے اس کے حوالے سے بات کی ہے. ان کا کہنا یہ ہے کہ ہم نے ڈیٹا جو ہے وہ جمع کر لیا ہے اور ہم نے اس کو چیلنج کرنے کے سلسلے کا آغاز بھی کر دیا ہے. ہم اس ساری صورتحال کو چیلنج کریں گے. 170 سیٹس جو ہے وہ کلیم کر رہی ہے پاکستان تحریک انصاف. وہ کہہ رہے ہیں 62 سیٹیں ہماری چوری کی گئی ہیں. ساتھ ساتھ یہ بھی کنفرم کیا تھا رؤف حسن صاحب نے کہ وہ کسی نہ کسی سیاسی جماعت کے ساتھ چاہے مل جائیں لیکن اپنی جو ریزروڈ سیٹس ہیں وہ نہیں چھوڑیں گے. تو جب یہ ریزروڈ سیٹس آ جائیں گی تو ایک کنسیڈریبل نمبر ہوگا پاکستان تحریک انصاف کے پاس بھی ایوان کے اندر. تو پھر جو معاملات ہوں گے وہ کیا ہوں گے, کیونکہ نون لیگ کے قائد جو ہیں نواز شریف صاحب, انہوں نے اچھی تقریر کی لیکن بے وقت کی راگنی تھی, بے وقت تقریر تھی, وہ نہیں کرنی چاہیے تھی. 60 سیٹوں کے بعد آپ جو آ کے وکٹری کلیم کر رہے ہیں, کس بنیاد پر؟ انٹرنیشنلی بھی اس بات کو جو ہے وہ کویسچن کیا گیا. وہ وکٹری کلیم کرنے کے بعد ساتھ ہی ہم نے دیکھا کہ محسن نقوی صاحب کے گھر کو جو ہے وہ جگہ بنا لیا گیا مذاکرات کی. تو اگر حکومت کسی کے گھر پر ہی بننی تھی تو الیکشن کرانے کی کیا ضرورت تھی؟ الیکشنز کے بعد حکومت بننے کے لیے جوڑ توڑ ہوتے ہیں اگر سپلٹ مینڈیٹ ہو, کلیئر مینڈیٹ نہ ہو. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ابھی آپ کے پاس کسی قسم کی کوئی کلیئر لیڈ ہی نہیں ہے اور آپ بیٹھ جائیں سر جوڑ کر حکومت بنانے کے لیے. اور ہم نے دیکھا کہ وہ سارے ابھی تک جڑے ہوئے ہیں اور لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے بڑا نقصان دہ ہوگا نون لیگ کے ساتھ جانا, کیونکہ ان کے اپنے لوگوں کے اندر سے ابھی آواز اٹھ رہی ہے کہ نون لیگ کے ساتھ نہیں جانا چاہیے. اور یہ جو کچھ ہو بھی رہا ہے, جس طرح کا مینڈیٹ آیا ہے, یہ سب لوگ مل کر اگر حکومت بنائیں گے تو یہ جو پی ڈی ایم 2.0 بنے گی, تو پی ڈی ایم حکومت سے جڑے جتنے معاملات ہیں اور جو کرٹیسزم ہم آلریڈی کر رہے ہیں کہ اس ملک کا جو بٹھایا ہے پی ڈی ایم گورنمنٹ نے معاشی اعتبار سے خاص طور پر, اور تو ظاہر ہے اور ملٹیپل ایشوز ہیں, اس کے اوپر آپ ڈیبیٹ بھی کر سکتے ہیں, کچھ چیزوں سے آپ اتفاق کریں, کچھ سے آپ نہ کریں اتفاق, لیکن معیشت والے معاملے کے اوپر تو میرا خیال ہے ایک یونانیمٹی ہے کہ جو معاملات ہیں وہ ہم سب کے سامنے ایک ملک کہاں جا رہا ہے. تو یہی لوگ جب آ کے دوبارہ حکومت کو چلائیں گے اور سنبھالیں گے تو معاملات کیا ہوں گے. اچھا, انہیں کو مینڈیٹ مل جائے اور پھر یہی لوگ آ کر چلائیں تو بھی ٹھیک ہے. اس ملک کے عوام کا خیال ہے کہ ٹھیک ہے انہوں نے جو کیا ٹھیک ہے, میں اس رائے کا احترام کروں گی اور اس کے ساتھ ہوں گی. لیکن اس وقت معاملہ کچھ اور دکھائی دے رہا ہے, مینڈیٹ کسی اور کا دکھائی دے رہا ہے. وہ ابھی بھی کلیم کر رہے ہیں کہ جو گیون مینڈیٹ ہے اس سے زیادہ بھی ہمارا مینڈیٹ جو ہے وہ ابھی تھا, جو کہ چوری کیا گیا, اسٹیل کیا گیا ہے. لیکن پھر بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ جوڑ توڑ ہو رہی ہے, کون پرائم منسٹر بنے گا, کون چیف منسٹر بنے گا, بندر بانٹ ہو رہی ہے. اچھا, ایک فارمولا یہ بھی سننے میں آیا جو کہ خاصا مزے کا خیز تھا کہ آدھا ٹینیور جو ہے وہ پیپلز پارٹی گورنمنٹ کر لے, پرائم منسٹر رکھ لے, اور آدھا ٹینیور جو ہے وہ نون لیگ کا پی ایم ہو اور وہ رکھ لیں. تو یہ کوئی چاولوں کی دیکھ ہے کہ 2 دن آپ کھا لیں اور اگلے 2 دن کسی اور کو دے دیں کھانے کے لیے. یہ ملک ہے, اس ملک کے لوگوں نے باہر نکل کر ووٹ ڈالا ہے, اس ملک کے لوگوں نے بڑی کلیئرٹی کے ساتھ ووٹ ڈالا ہے کہ وہ کس کو اپنا ملک کا حکمران دیکھنا چاہتے ہیں. تو میرا خیال ہے اس مینڈیٹ کا احترام تو کریں نا, وہ بھی نہیں کریں گے تو پھر کیا کریں گے؟ اس پوری انتخابی ایکسرسائز کا کیا فائدہ تھا, میں سمجھنے سے قاصر ہوں. 36 گھنٹوں میں جو ہے وہ کہا تھا, کاکڑ صاحب نے کہا تھا کہ آپ اپریشیٹ کریں کہ اس دفعہ 36 گھنٹوں میں رزلٹ آ گیا, ورنہ 68 آورز میں لاسٹ ٹائم آیا تھا. تو بس ٹھیک ہے, پھر اگر ہم نے اسی اس لڑائی کے اندر الجھے رہنا ہے کہ ہم نے رزلٹ کے گھنٹے کم کر دیے, چاہے بھلے رگڈ الیکشن ہو, چاہے بھلے عوام کا مینڈیٹ چوری کر لیا گیا ہو, پھر بھی جو 4-5 بڑی پلیئرز ہیں اس ملک کی سیاست کے اندر وہی آپس میں سر جوڑ کر بیٹھیں گے اور جو ان کو سوٹ کرے گا اس کے مطابق گورنمنٹ بنا لیں گے کہ وزارت اعلیٰ کس کو دینی ہے, وزارت عظمیٰ کس کو دینی ہے, صدارت کس کو دینی ہے. تو بس پھر وہی ہے, اللہ مالک ہے اس ملک کا, کیا کہہ سکتے ہیں. لیکن میرا خیال ہے کہ اس معاملے کو بیٹھ کر اس طریقے سے دیکھنا چاہیے کہ اگر نواز شریف صاحب اس وقت کی بات
कंसीड कर देते कि मैं नहीं जीत सका या मैं वो मैंडेट नहीं ले सका जो मेरा ख्याल था, चले जीतना अच्छी सीट्स है नून लीग की भी, अच्छा नंबर लिया है उन्होंने, यही मान जाते कि मेरा शायद क्लियर मैंडेट नहीं है तो मैं ऑपोजिशन में बैठूंगा तो उनके सियासी कद काठ में बहुत बेशुमार इजाफा हो जाता। लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया और अब जो खबरें हैं वो यही है कि नवाज शरीफ साहब खुद प्रैक्टिकली सिस्टम का हिस्सा भी बनने को तैयार नहीं है, क्योंकि उनको एक क्लियर सिंपल मेजोरिटी वाला मैंडेट चाहिए था जो कि नहीं आया है। तो फिर आप मतलब उसी वक्त क्रिकेट का मैच खेलेंगे जब आपके पास 50 गेंदें रहती हों और 2 रन्स बनाने हों, उसके अलावा आप नहीं खेलेंगे तो फिर तो मैं नहीं समझ सकती कि फिर क्या इस मुल्क को भंवर से निकालने का वादा किया था नवाज शरीफ साहब ने। तो फिर अब जैसी कैसी भी टूटी फूटी हुकूमत बन रही है फिर उसका हिस्सा बने, उसको लीड करें, वो भी आप करने को तैयार नहीं है। जिनका मैंडेट है वो भी आप तस्लीम करने को तैयार नहीं है, तो फिर इस मुल्क के अंदर जो मामलात हैं वो कियोस की तरफ जाएंगे, क्योंकि अभी तक तो जो खबरें पाकिस्तान भर के मुख्तलिफ शहरों से आ रही हैं, लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं और लोग अपना मैंडेट जो है वो देने को तैयार नहीं है। सो आने वाले दिनों में क्या नक्शा होगा इस पर भी हम साथ साथ आपसे बात करते रहेंगे, कोशिश करेंगे कि बल्कि हमारे इस प्लेटफॉर्म से कुछ पॉडकास्ट भी करें कुछ ऐसी शख्सियात के साथ जो कि सारे अमल का हिस्सा हैं, टू गेट अ फेयर पिक्चर एंड टू गेट अ फेयर आइडिया कि क्या हुआ है मुल्क के अंदर इन इलेक्शंस के अंदर। अपनी किसी पॉडकास्ट में इसके हवाले से भी कोशिश करते हैं कि हम काम करें। आज के इस वीलॉग से बस यही कुछ, मुझे इजाज़त दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे कंटेंट को लाइक और शेयर कीजिए अगर आपको ये कंटेंट अच्छा लग रहा है। अल्लाह हाफिज़।